बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कल रात आसिफ जरदारी की शहबाज शरीफ से अहम तरीन और खुफिया मीटिंग हुई। शहबाज शरीफ असम्बलियाँ डिज़ोल्व करने के लिए तैयार थे और सदर को ख़त लिखने के लिए भी तैयार है, क्योंकि जिस तरह की शिकस्त हुई है ज़िमनी इलेक्शन में, वो कहते हैं कि अब मैं मज़ीद बोझ नहीं उठा सकता। मेरे बेटे की हुकूमत जा रही है और उसके बाद मुझे भी इन्होंने फारिग करना है, और जलील होकर अगर मैं जाऊँगा तो मेरा पॉलिटिकल कैरियर ख़त्म हो जाएगा। लिहाजा उन्होंने, जाहिर सी बात है, जिन्होंने हम पर मुसल्लत किया है शहबाज शरीफ को, उनसे भी रब्ता किया है कि अब मेरे से ज़्यादा मामला नहीं चल सकते। और इस सूरत हाल में आसिफ जरदारी को जब इंफॉर्मेशन मिली, आसिफ जरदारी से रब्ता किया, तो वो फौरी तौर पर पहुंचे शहबाज शरीफ के पास। उन्होंने जाकर कहा कि जो मर्जी हो जाए, आपने रिज़ाइन नहीं करना। जो मर्जी हो जाए, ना आपने रिज़ाइन करना है, ना हमजा ने रिज़ाइन करना है। हम हर सूरत लड़ेंगे। और मैं ऊपर बात करता हूँ, हमने मुश्किल फैसले किए, जलील करवाया अपने आप को, और फिर ये सूरत हाल पैदा हो जाए कि हम सब कुछ छोड़कर मैदान इमरान खान के लिए चले जाएं, ये नहीं हो सकता। आसिफ जरदारी ने कहा कि मैं उनसे बात करूंगा कि अगर हमें भेजा तो फिर हम भी उसी कश्ती में सवार हो सकते हैं जहां पर इमरान खान है, फिर आपको सपोर्ट करने वाला कोई नहीं होगा, लिहाजा ये गलती मत कीजिएगा। और आसिफ जरदारी से मुलाकात के बाद आज शहबाज शरीफ ने कहा है कि जल्दी से कोर्ट फॉरेन फंडिंग का केस टेकअप करे और इसको फौरी तौर पर इमरान खान को नाअहल करे, यानी सजा दे फॉरेन फंडिंग के ऊपर। अब असल में ये आसिफ जरदारी ने कहा शहबाज शरीफ को कि आपने पैगाम किसी और को सुनाना, वो सुना किसी और को रहे थे, नाम किसी और का ले रहे थे। उन्होंने कहा कि हमें हर सूरत इमरान खान से छुटकारा हासिल करने के लिए इसकी पार्टी को और इसको नाअहल करवाना है। ये सिर्फ आखिरी तरीकाकार है, क्योंकि पहली मरतबा किंग मेकर्स को शिकस्त दी है इमरान खान ने, यानी सब पर हाथ था। उसके बावजूद जो इलेक्शन में रिजल्ट आया है, आप ये देखें कि अभी तक 5 सीटें तो इमरान खान की खाली गई हैं, लेकिन फिर भी काफ़ी हद तक इमरान खान कामयाब हो चुके हैं। अब जो सूरत हाल यहाँ पर पैदा हो रही है, उसको आपने अच्छी तरह समझना है कि आसिफ जरदारी क्या करना चाह रहे हैं। असल में आसिफ जरदारी से नवाज शरीफ ने बातचीत की और उन्होंने कहा कि आपकी वजह से हुकूमत मिली, मैं तो लेने को तैयार ही नहीं था। अब बेड़ा गर्क हमारा हो गया इस सूरत हाल के अंदर, तो आप इसको मैनेज करें। आपने हमें गारंटी दी थी कि 1.5 साल तक अगर आप IMF के तमाम ये महंगाई ये सब कुछ कर लें तो कुछ नहीं कहा जाएगा, और उस 1.5 साल में हमजा की भी हुकूमत चलेगी। आसिफ जरदारी ने असल में गारंटी दी थी कि हमजा की हुकूमत चलती रहेगी, और इसके साथ साथ शहबाज शरीफ की हुकूमत भी चलती रहेगी, नवाज शरीफ की नाअहली खत्म होगी, मरियम की नाअहली खत्म होगी। और अगर अगले इलेक्शन तक ये मामला हुआ तो या तो मरियम प्राइम मिनिस्टर बन जाएंगी, या फिर दोनों मिलकर काम कुछ इस तरह कर लेंगे, आसिफ जरदारी सदर बन जाएगा, और फिर या फिर बिलावल को वजीर आजम के ओहदे तक ले जाएंगे। कुछ इस तरह का सेटअप जो था उन्होंने डिसाइड किया था। और इनिशियली ये डिसाइड था, और बाद में यहाँ तक था कि अगर मरियम बनती है तो फिर अगले 5 साल के बाद बिलावल वजीर आजम बनेगा। अब चूंकि किंग मेकर्स से अब ये सोच रहे थे कि जो किंग मेकर्स हैं वो अगर किसी के सर पर हाथ रख दे तो वो हार नहीं सकता, लेकिन पहली मरतबा ऐसा हुआ कि वो हार के। अब इन्होंने सोचा नहीं था। अब आसिफ जरदारी कह रहे हैं कि मैं डील स्ट्राइक करूंगा, मैं डील करता हूं, जाकर मामला तय करता हूं, आपने रिजाइन नहीं करना, हमने इमरान खान के लिए मैदान नहीं छोड़ना। अब इस सूरत हाल में इमरान खान की जानिब से भी फवाद चौधरी ने आज ओपनली आकर ये बात की है कि हम बैठने को तैयार है, आप इलेक्शन की डेट दें, आए बैठ कर इलेक्शन पर बात करें। वो असल में मुख्तदर हलकों को कह रहे थे कि हम तैयार हैं, स्टेबिलिटी लेकर। आप जानते हैं कि डॉलर का रेट इस वक्त जो आसमान पर पहुंच गया है, ये मजीद 250 से 300 रुपए तक जाने का इस वक्त खदशा है, और प्लान यही चल रहा है क्योंकि रनवे पर तैयारे खड़े हैं, भागने के लिए तैयार हैं, पैसा मनी लॉन्ड्रिंग हो रहा है, सब कुछ आगे जाया जा रहा है। अब आसिफ जरदारी असल में ये बताना चाहते हैं कि इमरान खान के साथ अगर हम भी मिल गए, यानी अगर असल में आसिफ जरदारी अब क्या करे, उनका ये मानना है कि इमरान खान ने प्रेशर बिल्डअप किया है, प्रेशर बिल्डअप करके उसने सारा काम किया है, क्योंकि आखिरी मोमेंट के ऊपर अगर मजीद एक स्टेप आगे लेकर धांधली कर ली जाती तो श्रीलंका वाला मॉडल था, तो हम भी अगर प्रेशर डाल लेंगे तो हम भी अपना कोई काम मनवा सकते हैं। अब आसिफ जरदारी ये मामला तो धमकी देने जा रहे हैं कि अगर हमने सबने मिलकर चार्टर्ड ऑफ डेमोक्रेसी टाइप की चीज साइन कर ली, यानी तमाम सियासी जमातों ने ये फैसला कर लिया कि जो मर्जी हो जाए, जो प्राइम मिनिस्टर इलेक्ट होगा वो 5 साल पूरे करेगा, हम किसी के कहने पर एक दूसरे के खिलाफ अदम एतमाद नहीं लेकर आएंगे, सारे अगर डट जाएं तो हम गैर सियासी कुव्वतों का सियासत पे हमेशा हमेशा के लिए सफाया कर सकते हैं।
یعنی اصل میں تو ہوتا یوں ہے کہ جو غیر سیاسی قوتیں ہوتی ہیں وہ پیچھے بیٹھی ہوتی ہیں اور سیاستدان ان کے مہرے بن جاتے ہیں. تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ایسی صورتحال ہو تو ہم یہ کہہ دیں گے کہ ٹھیک ہے ہم تیار ہیں, ہم ان کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہیں. یعنی تمام سیاسی جماعتوں کو کہیں گے کہ ٹھیک ہے آج کے بعد ہم اپنے مسئلے خود ریسالو کریں گے, ہم نہ کسی کے کہنے پر جائیں گے نہ کسی کے کہنے پر آئیں گے, ہمیں جتنا مرضی بلیک میل کیا جائے لیکن ہم اپنی لڑائی آپس میں لڑیں گے. اگر ہم نے یہ سائن کر لیا تو پھر اس کے بعد چونکہ عمران خان بھی اب اسی ٹرین پر سوار ہو چکا ہے جہاں پر کبھی آصف زرداری تھے. پیپلز پارٹی تو ہمیشہ گلا کرتی تھی کہ جی مقتدر حلقے ہمارے خلاف ہے, نون لیگ نے ساتھ دیا, بعد میں وہ بھی خلاف ہو گئے. اب آپ یہ دیکھیں کہ جاوید لطیف سے جو کل پریس کانفرنس تھی وہ نواز شریف نے کروائی تھی. انہوں نے آ کر جو بات کی تھی کہ ہمیں ڈرایا گیا تھا کہ عمران خان کسی اور کو عہدے پر لے آئے گا اور وہ آ کر سب کو صفایا سب کا کر دے گا, جرلو پھیر دے گا. یہ اصل میں صورتحال تھی. تو آپ یہ دیکھیں کہ شہباز شریف کے خلاف جا کر کل جاوید لطیف نے پریس کانفرنس کی. اب یہ جو معاملہ سامنے آ رہا ہے اس میں آصف زرداری ایک ڈیل سٹرائک کرنا چاہ رہے ہیں کہ یہ ہو کیا رہا ہے. انہوں نے شہباز شریف کو کہہ دیا ہے کہ ریزائن نہیں کرنا, میں آگے جا کر معاملہ طے کروں گا, کیونکہ نواز شریف نے آصف زرداری کو کہا ہے کہ آپ نے مجھے کنونس کیا تھا اور جو کمٹمنٹ مجھے دی تھی, وعدے کیے تھے, ان میں سے ایک وعدہ بھی پورا نہیں ہوا. اور دوسری سب سے بڑھ کر بات یہ ہے کہ نون لیگ کا ایک دھڑا اب یہ چاہتا ہے, یعنی وہ یہ سمجھتا ہے کہ شہباز شریف نے نواز شریف کو کھڈے لائن لگایا ہے. اب ان کے اصل میں خاندان کے اندر لڑائیاں چل رہی ہیں اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے کھڈے لائن لگایا ہے اور اسی لیے نواز شریف کو آنے نہیں دیا. آپ یہ دیکھیں جاوید لطیف نے یہ بات کیوں کی کل کہ نواز شریف واپس آ جائیں ورنہ کچھ نہیں بچے گا. اصل میں تو وہ نواز شریف کو کہہ رہے تھے کہ تمہارے بھائی اور بھتیجے نے ہماری پارٹی کا جنازہ نکال دیا ہے, کچھ بھی نہیں ہو پا رہا, لہٰذا آپ واپس آئیں, آپ آ کر معاملہ طے کریں. آپ آصف زرداری کو کہے جنہوں نے ڈیل آگے کی تھی اور کہا تھا کہ ہم سب مل کر عدم اعتماد لے کر آئیں گے فلانا, اور فضل الرحمان کو دیکھے وہ فضل الرحمان پیچھے بیٹھ کر اس وقت چپ بیٹھا ہوا ہے کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی, مجھے تو وعدہ کیا تھا کہ مجھے صدر پاکستان بنائیں گے اور کچھ نہیں ہو رہا. اللہ نے ساری کی ساری ان کی گیم الٹا دی ہے. اب امریکہ بھی کچھ نہیں کر پا رہا. ظاہر سی بات ہے امریکہ نے خود ڈائریکٹلی آ کر تھوڑی کرنا ہے. اب جو صورتحال پیدا ہوئی ہے اس کا آپ اندازہ لگا لیں کہ معاملات کس جگہ پر جا رہے ہیں. پاکستان جس اس وقت موڑ پر آ کر کھڑا ہوا ہے, یہاں پر حالات جس جانب جا رہے ہیں وہ کلیئرلی انڈیکیٹ کر رہے ہیں کہ اب آصف زرداری نے لڑنے کا فیصلہ کیا ہے, لیکن یہ لڑ نہیں پائیں گے. اگر کنگ میکرز پیچھے ہٹ گئے ہیں تو آصف زرداری کی کیا مجال ہے. دیکھیں عمران خان کے خلاف کرپشن کا کوئی ثبوت نہیں. کرپشن اگر اس نے کی ہوتی تو شاید وہ آج کھل کر نہ کھیل پاتا. وہ کہتا کرپشن میں نے کیا, پکڑ لو مجھے. اگر میرے خلاف کوئی تمہیں, یعنی ایک ہوتا ہے الزام بھی نہیں لگ پایا. اس بندے کی صورتحال یہ ہے کہ اس پر الزام بھی کوئی نہیں ہے. یہ بڑی کمال صورتحال ہے. لہٰذا آصف زرداری نے ملاقات میں کہہ دیا ہے شہباز شریف کو کہ میں ڈیل آگے کرتا ہوں, جا کر معاملہ طے کرتا, تم نے کھڑے رہنا ہے. اور آصف زرداری یہ سمجھ رہے ہیں کہ وہ جا کر کچھ کر لیں گے, کچھ بھی نہیں کر پاتے. شہباز شریف کا بچنا اپنا ممکن ہے, وہ نہیں بچ پائے گا کیونکہ بہت سارے ایم پی ایس پنجاب اسمبلی سے اور ایم این ایس وہ پی ٹی آئی کے ساتھ رابطے ہیں اور ریزائن کرنے کو تیار ہے. اگر وہ ریزائن کر دیتے ہیں اور صدر اسی وقت کہتا ہے کہ آ کر اعتماد کا ووٹ لو, تو شہباز شریف فارغ. حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں, ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.